अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जाम भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखिए, आमीन सुम आमीन। आज बात होगी साबरा पे, साबरा की बेहयाई पे, साबरा की बेशर्मी पे। आप लोगों ने वीडियो को बिना स्किप किए देख रहे हैं। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। अब देखें कि साबरा ने ये वाला जो आज किस्सा छेड़ा हुआ था वाईटी पे, ये कोई इज़्ज़तदार औरत हर किसी नहीं कर सकती। फिर उस औरत की जिसकी एक जवान बेटी हो। अरे बच्चे तो अपनी माँ की वीडियो देखते होंगे ना। जब ये कहती है कि मैं अपने बच्चों की वीडियो देखती हूँ, सोनिया लोगों की वीडियो देखती हूँ, तो ज़ाहिर बात है कि वो लोग भी वीडियो इसकी देखते ही होंगे। तो इतना कुछ होने के बावजूद, इतना कुछ करने के बावजूद देखो कि एक माँ किस तरह अपने बच्चों को बेशर्मी के रास्ते पर चला रही है। अब यहाँ पर प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट कितनी बुरी बात है, कितनी वाहियात बात है। अब यहाँ पर सारी औरतें नहीं वीडियो बैठ के देख रही हैं, बल्कि मर्द भी देख रहे होते हैं। और सबसे बड़े बेगैरत वो मर्द होते हैं जो अपनी औरतों के मुंह से सोशल मीडिया पर ये बातें निकलवा रहे होते हैं। अब ये जो सांड अगर इतना ही अच्छा होता, अगर इतना ही ये नेक बंदा होता, तो ये बेगैरती वाला काम करता ही ना। इसके बाद जी उसने ये किया कि एक किस्म का बता ही दिया ना, एक किस्म का औरत के जो प्रॉब्लम होते हैं, जो औरत के साथ मसले मसाइल होते हैं, वो उसने बता ही दिए। अब ये समझने वाले हैं वो समझ जाएंगे कि ये मसला क्यों होता है, क्या वजह होती है, किस वजह से होता है। कितने बेशर्म और बेगैरत औरत ऐसी होती हैं जो अपने ही जिस्म से कपड़ा हटाकर लोगों को खुद ही दफ्ते नज़ारा देती है। अरे तुम भी देख रही है, सब लोग तुम्हारे ये वीडियो देखते हैं, तुम्हारी बेटी भी देख रही है। तुम्हारी बेटी के दिल पर क्या गुजरेगी? वो क्या सोचेगी कि मेरी माँ 3 हम बच्चों को पैदा करके एक कचरे के ढेर में फेंक गई, और उधर जाके अपनी है हरियाणा की है, जिसकी भी है वो जानते हैं, खुदा जानता है। लेकिन सुनने में जैसे आया है ना, हम लोग वैसे ही बात करते हैं कि अब देखिए वो भी बेटी इसने उठाई तो है, वो भी पाल रही है, 3 हो, चौथी ये, और बाकी की अभी तलाश है। तो वो बच्चे बोलेंगे ना कि हम लोगों को तो छोड़ गई थी और ये और ढूंढ रही है। बेटा बेटा वो कर रहा है। उस बेशर्म की आप लोग बेशर्मी देखो। तू बेटा बेटा कर रहा है कि मेरे बेटे हो, मेरा बच्चा हो, मेरी एक बेटी है, मेरा एक बेटा हो। तो उसका भी बेटा था ना। कितनी बार मैंने आपको वीडियो में बताया कि ये औरत बोलती थी कि मुजम्मल जब पैदा हुआ था, हम लोगों ने बहुत ही ज़्यादा अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया था, और इसके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं की थी कि अल्लाह पाक नदीम का एक बेटा दे दो, मुझे एक बेटा दे दो। तो अल्लाह पाक ने बेटा दिया, और उस बेटे को बीमार छोड़कर एक माँ अपनी अय्याशी की वजह से इस बंदे के पीछे आ गई। पीछे क्या रह गया? कुछ भी नहीं। तबाह बर्बाद हो गया बच्चों का फ्यूचर। न ही वो स्कूल सही तरह से जाते हैं, न ही कुछ खाते हैं, न ही कुछ पीते हैं, न ही कुछ पहनते। उनके मुंह से नवाला छीन कर इस सांड को दे दिया। अब यहाँ पर रात दिन एक करके ये औरत लाइव बैठी होती है, और लाइव बैठकर ये 1-1 रुपए की भीख मांगती है। ये औरत भीख मांग कर ये औरत उस मर्द को देती है, जो मर्द इसको अपनी जिम्मेदारी में लाया था। जिस मर्द ने ये कहा था, वादा किया था कि मैं तुम्हारी सारी चीज़ों का जिम्मेदार हूँगा, तुम्हें हर चीज़ में मैं करूँगा, लेकिन घर में लाकर उस बंदे से इसकी 2 निवाले ही नहीं दिए जाते। और इसके अपने चैनल भी है, ये अपना भी कमाती है। क्या वो इतना भूखा मर रहा है कि अपना भी चैनल, साबरा का भी चैनल, इसके अलावा टिकटॉक से भी अच्छी खासी अर्निंग, फिर भी इसका 200 नहीं भर रहा, और फिर भी ये बेटा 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 की गर्दान किए जा रहे हैं। हरे अल्लाह की देन होती है, जिसको चाहते हैं अल्लाह पाक देते हैं। जिसको बेटी दें या बेटा दें वो उनकी मर्ज़ी, जिसको बे औलाद रखना उनकी मर्ज़ी, जिसको साबे औलाद करना वो उसकी मर्ज़ी। और हम लोग आगे क्या कह सकते हैं? अल्लाह के हुक्म से जो चीज़ होती है ना, उस पर सब्र ही किया जाता है, उसके आगे बगावत नहीं की जाती है, कुछ भी नहीं किया जाता। बल्कि अल्लाह के दिए हुए जो किस्मत तकदीर में इंसान को सब्र शुक्र करना चाहिए। लेकिन ये बंदा बार बार कहता है मुझे एक बेटा हो, मुझे एक बेटा चाहिए। तो वो भी बच्चे थे ना। अगर तुम्हें बेटा ना हुआ तो तुम ये समझना कि उन बच्चों की बद्दुआ तुम्हें लगी है, तुम्हारी नस्ल आगे नहीं बढ़ रही है। ये तो हम लोगों इंसानों की मंतक होती है ना।
حالانکہ ہم جن کی امت ہیں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بیٹیاں تھیں، بیٹا بھی نہیں تھا، اور آگے ان کی نسل بھی بڑی ہے. تو یہ ہم لوگ ناشکر انسان ہیں. اور سب سے بڑا یہ والا بندہ جو بار بار ایک ماں کو کر رہا ہے، مجبور کر رہا ہے بولنے کے لیے. اب یہ صابرہ اس کے ہی رے میں کرمبر ہے. جس طرح سے وہ کھلونے کی ہوتی ہے نا، چابی ہم دیتے ہیں تو وہ آگے سے ناچنے شروع کر دیتے ہیں. بالکل سیم ٹو سیم یہ بندے صابرہ ویسے ہی کر رہی ہے. اب اس صابرہ کو کس چیز کا ڈر ہے، کس چیز کی محتاجی ہے صابرہ کو؟ اپنے ہی کام کر رہی ہے اور اپنی ہی محنت سے آگے بڑھ رہی ہے. کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس. اتنے اچھا اس کا چینل چل رہا تھا، اتنے اس کے ویوز آتے تھے، اتنی لوگ اس کو رسپیکٹ دیتے تھے، اتنی اس کی عزت تھی، ویلیو تھی. لوگ اس کو یورپ سے اس کے لیے گفٹ بھیجتے تھے، بچوں کے لیے عیدی ادھر سے آتی تھی. اچھا خاصا صابرہ کا گزارا ہو جاتا تھا. لیکن صابرہ کے ہاتھ میں کیا، صابرہ کی قسمت میں یہ بدنامی قسمت میں لکھی ہوئی تھی، اور جو قسمت میں ہے وہ اس کو ملا. لیکن ایک لمحے کے لیے انسان سوچ کے کیوں اللہ پاک نے ہمارے سر پر یہ دماغ رکھا ہوا ہے. اسی وجہ سے رکھا ہوا ہے نا کہ ہم لوگ جو ہے نا اپنے دماغ سے کام لیں، ہم لوگ ہوش سے کام لیں. اگر شیطان نے ہمیں بقایا ہے تو اللہ پاک نے اس بہکاوے کا حل بھی دیا ہے نا قرآن پاک کی صورت میں، دعاؤں کی صورت میں. اگر ہم لوگ سچے مسلمان ہیں، ہم لوگ نماز پابندی سے پڑھتے ہیں، صبح جب ہم نماز پڑھتے ہیں ہم لوگ قرآن پاک کا دل یعنی کہ سورۃ یاسین ہم لوگ پڑھا کریں. اور اس کو پڑھنے سے سورۃ بقرہ کی پہلی اور آخری 2 آیت پڑھنے سے، وہ جو آیتیں نا ان کو پڑھنے سے نا کوئی بندہ ایسا جادو ٹونا یہ شیطان کی شر سے انسان محفوظ رہتا ہے. اگر صبح ہوتی ہم لوگ پڑھ لیں ہم 100 بلاؤں سے محفوظ رہتے. لیکن یہ جو اس کے خود اس کے ماموں نے بولا جاوید نے کہ یہ نماز پڑھتی نہیں ہے، یہ آٹا گوندی ہے، کبھی اس نے بسم اللہ نہیں کی، یہ کوئی کام کر نہیں سکتی ہے. کتنی بار تو اس کی بندہ نے اس کی انسلٹ کی ہے، کتنی بار ہی اس کو ڈی گریڈ کیا گیا ہے، کتنی بار ہی صابرہ کو سوچنے پر مجبور کیا گیا کہ واقعی صابرہ نے جو کام کیا نا وہ بہت غلط ہے. اپنی ہی ویڈیو کے اس طرح کے ٹیکٹی لگاتا ہے کہ میں نے یہاں پر کیا کھویا، میں نے یہاں سے کیا پایا، اتنا بڑا فیصلہ کر کے میں نے اپنی زندگی برباد کر کی. تو حقیقی معنوں میں نا صابرہ تم نے اپنی زندگی کو برباد کر دیا. تم وہ ہو جس نے خود ہی اپنے آپ کو موت کے گڑھے میں دھکیلا. تم وہ ہو جس نے اپنی جنت کا حق چھینا. بچے تمہارے جس ٹائم تمہاری ضرورت تھی اس ٹائم تمہارے بچے آگے پیچھے دیکھتے تھے، ہماری ماں کی طرح تم انہیں نظر نہیں آتی تھی. تمہارا مزمل تھا. آج یہ بندہ یہ سانٹ میں بیٹا کر رہا ہے، لیکن تمہارا تو اپنا ماشاءاللہ سے بیٹا ہے. اللہ پاک اس کو سلامت رکھے اور اللہ پاک ماں باپ کے نصیب کرے. ہم یہ نہیں کہتے کسی کی ماں کے لیے یا کسی کے باپ کے لیے ہم صابرہ کے دشمن نہیں ہیں، بلکہ ہم دشمن ہیں برائی کے. جو برائی کی گئی ہے ہم اس کے دشمن ہیں. اور یہ عورت جو ہے نا یہ کبھی اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی، بلکہ یہ اپنا مانے گی نہیں جرم. یہ آگے سے آگے بڑھتی جائے گی، آگے سے آگے بڑھتی جائے گی، اور یہ نہیں دیکھے گی کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، میرے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میرے بچوں کا فیوچر تباہ ہو گیا ہے. میری جوان ہوتی بیٹیاں ہیں، دادی بوڑھی ہے، دادا بیچارہ بوڑھا ہے، دوسری ماں تو اچھی ہے ابھی لیکن سوتیلی تو سوتیلی ہوتی ہے نا. تو باپ جو ہے وہ بیمار بیچارہ، تو جوان ہوتی بچیوں کے سر پر تو کوئی محافظ بھی خاص طرح کا نہیں ہے. تو کیسے راتوں کو نیند تمہیں آتی ہے، کیسے تم چین کی نیند سو سکتی ہو؟ ایک پل کے لیے، 1 منٹ کے لیے اگر تم وہ گیٹ کراس کرنے سے پہلے دیکھتی، سوچتی اور سمجھتی کہ میں کتنا بڑا قدم اٹھا رہی ہوں، آگے جا کر میں نے کیا کرنا ہے، آگے جا کر میرے پیش کیا آنے والا ہے، تو میں نہیں سمجھتی کہ صابرہ تمہارا دوسرا قدم اٹھتا بھی، بلکہ واپس تم جا کے اپنے بچوں کے پاس آتی. لیکن اس ٹائم تمہارے سر پر پیار کا بوجھ سوار تھا، اس سانڈ کی پٹی بندی ہوئی تھی تمہاری آنکھوں میں، تمہاری ساس نے منع کیا، تمہارے ہسبینڈ نے، ندیم بھائی رویا، لیکن نہیں، تمہیں تو بس عیاشی کی پڑی تھی. اور آج صابرہ تمہارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آیا سوائے پچھتانے کے، اور تم اب پچھتا بھی نہیں سکتی ہو، اور اپنا تمہارا ضمیر ہر وقت تمہیں ملامتیں کرتا رہے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.